दुल्हन ड्रामे की मुकम्मल कहानी सुनो अमार खान की ज़बानी। दुल्हन ड्रामा एक इमोशनल ड्रामा है जिसे देखने से ना तो हंसी आती है ना कोई मजाक देखने को मिलती है। इस ड्रामे में मुकम्मल तौर पर एक संजीदगी से काम लिया जाता है। इस ड्रामे में हीरो समी खान एज ए मिकाल काम कर रहे हैं और इस ड्रामे में एज ए हीरोइन सुम्बुल खान एज ए अमल काम कर रही हैं। अब मजीद कहानी इंटरेस्टेड होने वाली है। वीडियो में आगे जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगी बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें। मैं आपका शुक्रगुजार हूं। ये ड्रामा 3 तरफा है। एक तरफ अमल का खानदान, दूसरी तरफ मिकाल का खानदान, तीसरी तरफ शमीर का खानदान। अमल की सगी माँ मर चुकी थी। उसकी सुतीली माँ से 2 बेटियां और 1 बेटा था, लेकिन उसकी सुतीली माँ अमल को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करना चाहती है, उससे पैसा कमवाना चाहती है। लेकिन वो अमल के मुंह पर बहुत खुश होती है और अमल से बहुत प्यार करती है, लेकिन वो दिली तौर पर अपनी सगी बेटू से प्यार करती है। अमल एक यूनिवर्सिटी में पढ़ती है, लेकिन सेकंड टाइम वो बुटीक में जॉब करती है। दूसरी जानिब मिकाल भी उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है और शमीर भी उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। इस ड्रामे में कोई भी लड़की दुल्हन की खुशी पूरी नहीं कर सकेगी। अमल की सुतीली माँ ने अमल को कहा है कि उस वक्त तक आप शादी नहीं करना, आपके बहन भाई बड़े ना हो जाएं और उनकी शादी ना हो जाए, उस वक्त तक आप उनका साथ निभाना। अमल इसी बात पर डटी हुई है, लेकिन अमल का बाप चाहता है कि मैं मरने से पहले मैं अमल की शादी करके जाऊं। लेकिन घर में जो भी रिश्ता आता है अमल की खातिर उसे ठुकरा दिया जाता है। उसके सामने नुशाबा को आगे रख दिया जाता है, मगर वो लोग उससे इनकार कर देते हैं। शमीर और अमल की यूनिवर्सिटी में मुलाकात होती है। शमीर को अमल बहुत पसंद आने लगती है। शमीर चाहता है मैं अमल को हासिल करूं, मगर अमल उससे नफरत करती थी। शमीर अपने कजन मिकाल को आगे करता है। वो एक हैंडसम लड़का है। वो कहता है मैं आपको ये गाड़ी दूंगा शर्त में अगर आप अमल के साथ बनावटी निकाह करके मेरी जिंदगी में इसको दाखिल करो। तो फिर मिकाल इसी कोशिश में लग जाता है और जहर अमल से मोहब्बत करने लगता है और उससे शादी करना चाहता है, लेकिन अमल उसके झोंसे में आ जाती है और अपने बाप को कह देती है मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। अमल का बाप अमल की शादी मिकाल से करा देता है। जब अमल दुल्हन बनकर मिकाल के पास जाती है, कमरे में बैठती है और मिकाल का इंतजार करने लगती है, लेकिन कमरे में मिकाल के आने के बजाय उस कमरे में शमीर आ जाता है। वो ये देखकर चौंक जाती है और कहते हैं ये क्या हो गया है। तो पूछती है कि आपने मिकाल को क्या किया है। उसको खतरा था कि मिकाल को उसने मार डाला है, पता नहीं क्या कर डाला है, लेकिन शमीर उसे तसल्ली देता है मिकाल कहीं नहीं गया, वो अपने घर में चला गया है, अब तुम मेरे कब्जे में हो, मेरी हो। लेकिन अमल शमीर की बातों में नहीं आती। शमीर से मिकाल को फोन करता है, कहता है कि तुम्हारी जो बीवी साहिबा है वो मान ही नहीं रही। फिर मिकाल कहता है कि मैंने उसके साथ शर्त लगाई थी, लेकिन ये देखकर अमल की जिंदगी अजीरन हो जाती है। सारी की सारी दुल्हन की खुशी खत्म हो जाती है। अमल अपनी वहां से जान छुड़वाने के लिए गोलदस्ता शमीर के माथे पर मारती है। शमीर गिर जाता है और बेहोश हो जाता है और अमल अपनी जान छुड़वाकर वहां से निकल जाती है। रक्शे में बैठकर अपने घर पहुंचती है। जब अमल का बाप अमल को देखता है कि वो इस हालत में आ रही है तो उसके पांव तले से जमीन निकल जाती है। वो अपने बाप को तमाम हकीकत बता देती है। इस तरह से उनका मामला था। अमल का बाप इस सदमे में इंतकाल कर जाता है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अमल के बाप के इंतकाल के बाद अमल की जिंदगी मजीद मुश्किलात का सामना करना पड़ेगी। सुतीली माँ अमल की हौसला अफजाई की बजाय वो अमल पर चीखती है, चिल्लाती है कि तुम बाप बेटे साथ मिलकर मुझे धोखा दे रहे थे। वो अमल को बहुत डांट डपट करती है। दूसरी जानिब शमीर की बहन ऐनी की बचपन से मिकाल के साथ मंगनी हुई थी। अब ऐनी और मिकाल दोनों बड़े हो गए हैं। मिकाल की माँ मैडम कलसुम चाहती है कि मैं अपने बेटे की मंगनी कर दूं, शादी ऐनी से कर दूं, मगर मिकाल ऐनी में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं रखता था। वो सिर्फ माँ के कहने पर वो ऐनी से मंगनी करना चाहता था। दूसरी जानिब अमल जब बुटीक में काम करने जाती है तो शमीर उसका पीछा नहीं छोड़ता, क्योंकि वो इस शर्त में अपनी कार गिनवा चुका था, लेकिन अमल भी उसे हासिल नहीं हुई। वो अमल को जबरदस्ती हासिल करना चाहता था। अमल शमीर के हाथों तंग आ जाती है और बुटीक छोड़ने पर मजबूर हो जाती है। अब ऐसा होने वाला है, मिसाल कहते हैं गोह को वल्ला चढ़े तो चूढ़े व घर लभे। अब ऐसा ही होने वाला है।
اب عمل کی جاب مکال کی ماں میڈم کلثوم کے بوتیک میں ہو جاتی ہے۔ اب مزید ہی ڈرامہ انٹرسٹڈ ہونے والا ہے۔ اگر آپ ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو پلیز آپ ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ معزز ناظرین، مکال بھی اپنی ماں کے جب بوتیک پر جاتا ہے تو اس کی عمل کے ساتھ ملاقات ہو جاتی ہے، عمل کو دیکھ لیتا ہے، لیکن وہ عمل کے ساتھ ملنا پسند نہیں کرتا کیونکہ اس کو شرمندگی تھی کہ اس نے اسے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے، اس کی خوشی کو راکھ راکھ کر دیا ہے۔ معزز ناظرین، دوسری جانب مکال اور عینی کی شادی کے دن قریب آتے جا رہے ہیں، لیکن عینی اور مکال کے درمیان رویہ کچھ اچھا نہیں ہوتا کیونکہ عینی مکال پر شک کرتی ہے، وہ دوسری لڑکیوں میں انٹرسٹڈ ہے۔ اس معاملے میں عینی مکال کی دوست روبی کی کئی بار انسلٹ بھی کر چکی ہے۔ دوسری جانب شمیر اور مکال پہلے جو ایک بہت بڑے اچھے دوست تھے، لیکن اب وہ اچھے دوست نہیں رہے، وہ بلکہ ایک دوسرے کے جانی دشمن بن گئے۔ پہلے مکال عینی کی شادی مکال سے نہیں کرانا چاہتا تھا، وہ اپنے باپ کو بھی اس معاملے میں بھڑکاتا رہتا تھا اور اپنی بہن عینی کو بھی بھڑکاتا رہتا تھا، مگر وہ عینی کسی کی باتوں میں نہیں آتی تھی، وہ مکال سے بہت محبت کرتی تھی۔ شمیر اپنے خاندان والوں کو کہہ دیتا ہے کہ مکال نے روبی کے ساتھ وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں آپ کے ساتھ شادی کروں گا۔ ان کے خاندان والوں نے ان سے ثبوت مانگا تو اس نے انہیں کال کرا کر دیکھی تو روبی کہتی ہے کہ جی ہاں، اس نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا۔ اس کے بعد عینی کی دل آزاری ہو جاتی ہے، اب وہ مزید مکال سے محبت نہیں کرنا چاہتی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ سب سیٹل ہو جاتا ہے۔ معزز ناظرین، مکال عمل کو شمیر کے چنگل سے بچانے کے لیے وہ عمل کو اپنے گھر میں رکھنا چاہتا تھا۔ مکال نے اپنی ماں میڈم کلثوم کو کہا جب تک میری اور عینی کی شادی نہیں ہو جاتی تب تک اس عمل کو اپنے گھر میں رکھ دیں تاکہ وہ آپ کے کاموں میں ہاتھ بٹوائے۔ مکال کی ماں میڈم کلثوم ایسے ہی کرتے ہوئے عمل کو اپنے گھر میں لے آتی ہے، لیکن جب عمل مکال کے گھر میں آ جاتی ہے تو مکال اسے سمجھانے کی بہت کوشش کرتا ہے، لیکن وہ عمل نہیں سمجھتی۔ وہ ایک ہی بات پر ڈٹی ہوئی ہے کہ آپ مجھ سے نکاح کر چکے ہو، جو میری تمام لوگوں کے سامنے بےعزتی ہوئی ہے اس کا میں کیسے ازالہ کروں۔ عمل کی صرف ایک ہی دوست ہے جو اس کے ساتھ بوتیک پر کام کرتی تھی، اس کا نام فرناز تھا، وہ اسی کے ساتھ تمام دکھ سکھ بانٹتی تھی۔ تو فرناز اسے مشورہ دیتے ہے کہ آپ مکال کو کہو مجھے کسی اچھی جگہ گھر لے کر دے، میں اسی گھر میں رہوں گی، میں آپ کا جی چھوڑ دوں گی۔ لیکن عمل یہ نہیں چاہتی تھی کہ مکال مجھے کوئی گھر لے کر دے یا میرا کوئی خرچہ اٹھائے، عمل صرف یہی چاہتی تھی کہ مکال مجھے دوبارہ اپنا لے۔ معزز ناظرین، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مکال اور عینی کی شادی طے ہو جاتی ہے اور ایک وقت مقرر کیا جاتا ہے اور اس تاریخ پر شادی ہونے لگتی ہے، لیکن اس دن عمل ایک بہت بڑا تماشا کھڑا کر دیتی ہے۔ عمل اعلان کرتی ہے، تمام لوگوں کے سامنے بتاتی ہے، مکال میرا پہلا شوہر ہے، اس نے میرے ساتھ شادی کی تھی، یہ پہلے مجھے طلاق دے پھر یہ دوسری شادی کرے۔ جب مکال سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ شادی کی تھی یا نہیں کی تھی، مکال انکار کر دیتا ہے کہ میں نے ان کے ساتھ شادی نہیں کی تھی، لیکن اس وقت عینی کی دلہن والی خوشی مکروہ ہو جاتی ہے، اسے خوشی حاصل نہیں ہو پاتی، لیکن عینی اپنے خاندان کی عزت بچانے کے لیے مکال سے شادی تو کر لیتی ہے، لیکن اس کے بعد مکال کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہ پائے گی۔ وہ اس بات کی تحقیق کرے گی کہ عمل نے جھوٹ بولا ہے یا سچ بولا ہے۔ معزز ناظرین، دوسری جانب میڈم کلثوم بھی بہت غصے میں ہوتی ہے، عمل کو وہاں سے نکال دیتی ہے اور عمل کو اپنی بوتیک سے ملازمت سے بھی نکال دیتی ہے۔ اب عمل کی مزید زندگی مشکلات میں گڑھ چکی ہے، عمل اب گھر میں فارغ بیٹھے گی لیکن اس کی ستیلی ماں اسے فارغ نہیں بیٹھنے دے گی۔ میڈم کلثوم عمل کی شکایت لے کر عمل کی ستیلی ماں کو بتانے جاتی ہے۔ جب عمل کی ماں کو حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ میڈم کلثوم کے گلے میں پڑ جاتے ہیں کہ آپ کے بیٹے نے ہماری بیٹی کے ساتھ شادی کی تھی لیکن وہ اس کے ساتھ نبھائی نہیں ہے، یہ بات حقیقت ہے۔ لیکن میڈم کلثوم سچ سننے کے بعد بھی وہ اپنے بیٹے کے راز پر پردہ ڈالے رہتی ہے۔ معزز ناظرین، اب گیم چلنے والی ہے شمیر کی۔ شمیر عمل کو ملازمت کی آفر کر دیتا ہے، کہتا ہے کہ تم ہماری کمپنی میں جاب کرو۔ مجبوراً عمل کے ہاتھوں میں کوئی جاب نہیں ہوتی، اس لیے اس نے مجبوراً عمل کی جاب کو ایکسپٹ کیا اور شمیر کے ساتھ کام کرنے لگے۔ اس کے بعد شمیر اور عمل کے آپس میں دوستی ہونے لگتی ہے اور ایک دوسرے کو پسند کرنے لگتے ہیں۔ شمیر
शमीर मिकाल को कहता है कि तुम अमल को तलाक दो, इसके साथ मैं शादी करना चाहता हूँ। लेकिन मिकाल अमल को तलाक नहीं देना चाहता। उसके बाद बहुत ज्यादा फसाद होने लगते हैं। ऐनी को ये मिकाल की तमाम शरारत का पता चल जाता है। उसके बाद ऐनी क्या करेगी, ऐनी या तो मिकाल को गोली मार देगी या उसके अलावा उससे तलाक ले लेगी। आखिर में ये पता लगना चाहिए कि अमल किसके साथ शादी करती है, दोबारा मिकाल के साथ शादी करती है या शमीर के साथ शादी करती है। हमारे ख्याल से अमल दोबारा मिकाल से शादी कर लेगी और उसके साथ अपना घर बसाएगी। अगर इसके बारे में आपका कोई ख्याल है तो हमें कमेंट में बताइए। हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं जो लोग अभी तक हमारी वीडियो देख रहे हैं। लेकिन अभी वीडियो को बैक करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप हमारी ये वीडियो को दूसरों तक शेयर जरूर कीजिए ताकि वो भी दुल्हन ड्रामे की मुकम्मल कहानी सुन पाएं। थैंक्स।